बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तमारी सिरा प्रोग्राम बहरान क्लिनिक कया हुआ डॉक्टर फारूक टालपुर। प्रोग्राम की शुरुआत कंदासीं भिटाई साईं जे अमर सेट सां त अघाई सघा थिया जे वेठा वटि वेजनि। व्यूअर्स, अॼु जेको प्रोग्राम तरतीब ॾिनो आहे उहो प्योरली पोलियो जे हवाले सां आहे। पोलियो हिकिड़ी बीमारी आहे, उन बीमारीअ जो कहिड़ो इलाजु आहे ऐं बीमारी थियण खां पोइ उनजो इलाजु मुमकिन आहे बि या न, ऐं पोलियो खां जेको बचाव आहे या प्रिवेंशन आहे उहा कहिड़े तरीक़े सां करे सघिजे थी, कीअं उनजे प्रिवेंशन जा जेके फैक्टर आहिनि उहे एडॉप्ट करे सघजनि था। इन हवाले सां अॼु पंहिंजे प्रोग्राम में गुफ़्तगू करणी आहे। पोलियो सिंपली तव्हांखे ॿुधायां त हिकिड़ी मुज़ी बीमारी आहे जेका ख़ासि तौर ते पैदाइश खां वठी 5 सालनि ताईं जे ॿारनि में घणो करे थी सघे थी। पोलियो जे हवाले सां हिकिड़ो प्रोग्राम असां वटि आहे जंहिंखे असां EPI एक्सपेंडेड प्रोग्राम ऑन इम्यूनाइज़ेशन जंहिंखे असां चऊं था, जंहिंमें मुख़्तलिफ़ बीमारियुनि जा टुका या वैक्सीन लॻाई वञे थी। पोलियो जी वैक्सीन बि उन प्रोग्राम में शामिल आहे। उन खां अलावा जेके डेज़ असां सेलिब्रेट कयूं था, नेशनल या सब नेशनल जेके डेज़ असां सेलिब्रेट कयूं था, उन में बि पोलियो जी खुराक जा जेके 2 क़तरा आहिनि उहे पैदाइश खां वठी 5 सालनि ताईं जे ॿारनि खे पीआरिया वञनि था ताकी ॿार महफ़ूज़ रहनि। पाकिस्तान में हिन वक़्तु जेका सूरत हाल आहे उहा इहा आहे त 2018 में 10 केसिस आहिनि। मां ॿुधाए थो वञा त जेके प्रोविंसिस आहिनि उन्हनि जी सूरत हाल छा आहे। पंजाब ऐं बल्तिस्तान इहे उहे 2 प्रोविंस आहिनि जिन में 2018 में हिकिड़ो बि केस कोन थियो आहे। सिंध में हिकिड़ो केस आहे जेको कराची में रिपोर्ट थियो। फाटा में 4 केसिस आहिनि, KPK में 2 केसिस आहिनि। इहा सूरत हाल आहे हिन वक़्तु पाकिस्तान में पोलियो जी। ऑलमोस्ट सॼी दुनिया मां पोलियो ख़तमु थी वियो आहे, पर पाकिस्तान में छाकाणि त पोलियो जा केसिस पॉज़िटिव केसिस मौजूदु आहिनि ऐं एनवायरमेंट में जेको सैंपल आहे उहो बि पॉज़िटिव आहे। तंहिं करे अञा बि सूरत हाल इहा आहे त पाकिस्तान में उहे ॿार जिन जी उमिरि पैदाइश खां वठी 5 सालनि ताईं जी आहे उहे रिस्क ते आहिनि। गवर्नमेंट, इंटरनेशनल एजेंसीज़, बाक़ी ॿिया इदारा जेके इन मुहिम में कमु कनि था, उन खां अलावा उन्हनि जी कोताहियुनि ते बि ॻाल्हि ॿोल थींदी। प्लस असांजी कम्यूनिटी जो जेको रेस्पॉन्स आहे, असांजे माण्हुनि जो जेको रेस्पॉन्स आहे, इन हवाले सां जेके मिसकनसेप्शन्स आहिनि उन हवाले सां गुफ़्तगू कंदासीं त कहिड़ा कहिड़ा मिसकनसेप्शन्स आहिनि, छो असां वटि एतिरा रिफ्यूज़ल्स थियनि था, ॿारनि खे पोलियो जी खुराक छो नथी ॾिनी वञे। इन हवाले सां अॼोके प्रोग्राम में गुफ़्तगू कंदासीं। मां पंहिंजे महिमाननि जो तारुफ़ तव्हां सां कराए छॾियां। मुंहिंजे राइट हैंड ते वेठल आहिनि डॉक्टर एजाज़ कादिर पाटोली साहब, पाण डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर आहिनि हैदराबाद, ऐं साणुनि गॾु वेठल आहिनि डॉक्टर मसूद जाफ़री साहब, पाण फोकल पर्सन आहिनि पोलियो जा। हैदराबाद जे हवाले सां मां ॿुधाईंदो हलां तव्हांखे त हैदराबाद जनवरी 2012 खां पोलियो फ्री आहे, यानी कोई 6 सालनि खां मथे जो टाइम थियो आहे त हैदराबाद में अल्हम्दुलिल्लाह को बि केस पॉजिटिव कोन आयो है। गुफ्तगू जो आगाज़ कंदासीं। सर, मैं आप तमाम दोनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूं कि आप तशरीफ़ लाए हैं। एजाज साहब, आप ने चार्ज लिया है डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर हैदराबाद के हवाले से, तो आप क्या सूरत हाल देखते हैं इस वक्त पोलियो के हवाले से ख़ास तौर पर? हाँ, पोलियो के हवाले से जो इस वक्त मैंने देखी है तो माशाल्लाह, एक तो सबसे बड़ी बात यह कि ख़ास पीरियड के अंदर मैं आया हूँ जिस वक्त फ्रॉम टॉप लेवल, आई मीन मिनिस्टर हेल्थ डॉक्टर अजहर पेटुआ साहिबा और जो सेक्रेटरी हेल्थ हैं उस्मान चाचर साहब जी, दे हैव गॉट ऑलरेडी इनरिच प्रीमियम ऑफ एक्सपीरियंस, आई मीन एक्सपीरियंस के हवाले से पोलियो, क्योंकि ऑलरेडी वो कर चुके हैं इसके ऊपर ठीक बिफोर दिस, जो उनकी करंट पोजीशन है इस हवाले से। तो एक हियरआर्किकल जो है वो पॉलिसी लाइन जो है वो बड़ी मैंने इंटैक्ट है नीचे डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट लेवल के ऊपर। तो एज फार एज पोलियो कैंपेन इज कंसर्न, पॉलिटिकल विल बिहाइंड इज कंसर्न, तो वो बड़ी स्ट्रांग है। ठीक है। रहा सवाल ये कि ये चीज़ अपनी जगह पे एक थोड़ी सिग्निफिकेंट भी है, अच्छी बात है कि 2012 से जो है पोलियो फ्री है, लेकिन एक उसके अंदर थोड़ा सा जो रिस्क आता है वो ये होता है कि कंप्लासेंसी फैक्टर ना हो। सही, हम कहीं बहुत ज़्यादा
اس سے پھر بے فکر نہ ہو جائیں. صحیح. کیونکہ بے فکر ہونا نہیں ہے اس میں جب تک وہ پورے پاکستان سے آفیشلی ہم ڈکلیئر نہیں ہو جاتے پولیو فری. میں اسی لیے میرا سوال بھی اسی حوالے سے تھا کہ چونکہ آپ نے ایز اے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر جوائن کیا ہے حیدرآباد میں اور پولیو فری ہے حیدرآباد 2012 سے آلموسٹ, اور یہ چیلنج بھی ہے آپ کے لیے کہ حیدرآباد میں کہیں کہیں انوائرمنٹل سیمپل جو ہے وہ پازیٹیو ہے, تو کیا سمجھتے ہیں چیلنجز آپ؟ چیلنجز سب سے بڑا یہ ہے کہ جو ہمارے جو کمیونٹی ہے جن کے پاس کوئی مس پرسیپشن ہے کسی بھی حوالے سے, چاہے وہ ریلیجیس ہو, چاہے وہ کسی اور پروپیگنڈا کے تحت ہو, یا ان کی اپنی سیلف پرسیپشن ہو, ہمارے پاس جو چیلنج ہے مین وہ یہ ہے کہ ہم اپنا میسج ان کو افیکٹولی کمیونیکیٹ کریں تاکہ وہ ہمارے اس میسج کو اونرشپ دیں, اس میسج کو انٹرنلائز کریں اور وہ پولیو کی ریڈیکیشن کی خود اونرشپ قبول کریں کہ واقعی یہ ان کا اپنا مسئلہ ہے. صحیح. ٹھیک ہے نا, کیونکہ جب وہ یہ نہیں سمجھتے, دیکھیں نا جس چیز کو آپ اپنا اونرشپ نہیں دیں گے تو اس وقت تک آپ اس کو ریزسٹ کریں گے. صحیح. جب آپ اس کو اونرشپ دیں گے تو ہمارے پاس تھوڑا سا یہ ہے کہ اسٹریٹجیکلی جو کمیونیکیشن ہے وہ اسٹریٹجیز جو ہے ہمیں تھوڑی سی اپنی بہتر کرنی پڑیں گی اور مزید. ٹھیک ہے. کہ جہاں جہاں ریزسٹنس ہے تو وہ کیوں ہے, کانٹیکٹ کیا ہے, اس کانٹیکٹ کے حساب سے ہمیں جو لوگوں کو ایکسیس کرنا ہے تاکہ ہم ان کے سائیکولوجیکل سائیکو سوشل لیول پہ ہم ان کے ساتھ انٹریکٹ کریں اور وہ ہماری بات کو قبول کریں اور اکارڈنگلی رسپانس جو ہمیں چاہیے وہ جنریٹ کریں تاکہ ریفیوزلس نہ ہوں, اور ریفیوزل نہ ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے انوائرمنٹل جو سیمپلس ہیں وہ اس میں بھی بہتری آئے گی. کچھ دوسرے فیکٹرز جو ہیں, دیکھیں کراچی میں 2018 کے اندر ایک کیس ڈیٹیکٹ ہوا. ٹھیک. کراچی از ناٹ, اب آج کل کے کمیونیکیشن کے دور میں جو ہے ریولوشن کا دور, اب کراچی 100 مائل کہیں گے یا 2 گھنٹے کہیں گے, اس سے زیادہ ہم نہیں سمجھتے ٹائم اور اسپیشل کوآرڈینیٹس کے ساتھ. بالکل ٹھیک. تو دیکھا جائے تو ہمارا بے فکر ہونا اس حوالے سے کہ 2012 سے چونکہ ہم پولیو فری ہیں, یہ ہمیں زیادہ وہ کرتا ہے کہ الرٹ سگنل دیتا ہے کراچی کا جو انسیڈنس ہے کہ ہم ریڈ الرٹ ہو جائیں, کیونکہ کسی بھی وقت وہاں سے کوئی بھی آدمی وہاں سے چل کے کیریئر بن کے ہمارے آ سکتا ہے اور ہمیں پتہ بھی نہ لگے اور وہ اس کو جو ہے وہ ٹرانسمٹ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. اس لیے ایکسٹرا ہم نے ابھی جو بھی میٹنگز کی ہیں اپنی جتنے بھی جو پولیو کی ٹیم ہے ان سے ہم نے یہی کہا ہے کہ آپ ایکسٹرا آرڈنری ویجیلنٹ ہو جائیں. ٹھیک ہے. اچھا 21 یعنی 21 آف دس منتھ یعنی منڈے سے آپ کی یہ کیمپین نیشنل وائڈ یہ شروع ہو رہی ہے, تو کیا ارینجمنٹ ہے؟ آر یو سیٹسفائیڈ؟ ارینجمنٹ ہماری ماشاءاللہ بہت اچھی ہے. کچھ جگہ پہ ہمیں تھوڑا سا یہ ہے کہ دیکھیں ہیلتھ سسٹم ہے, ہیلتھ سسٹم کا تقریباً ہم 60-70% جو ہے ہیومن ریسورس جو ہے ہم پولیو میں ڈال دیتے ہیں. ٹھیک ہے. جس کی وجہ سے ظاہر سی بات ہے بیسٹ آف انٹینشنز کے ساتھ ہم ایک کام کر رہے ہیں, لیکن دوسری جگہ پہ جو ہیلتھ سسٹم ہے وہ افیکٹ ہوتا ہے اپنی جگہ پہ. ٹھیک ہے. اس کی وجہ سے ہمیں تھوڑا سا کمیونٹی میں سے بھی جو ہے والنٹیئرس لینے پڑتے ہیں. ٹھیک. اور وہاں ہمیں چونکہ وہ انسسٹینیبل قسم کا ایک ریسورس ہے, مانا یہ ضروری نہیں ہے کہ وہی والنٹیئر نیکسٹ ٹائم پہ جو ٹرینڈ ہے ہمیں دوبارہ بھی مل جائے یا وہ والنٹیئر کمیٹڈ رہے تھرو آؤٹ دا کیمپین. ٹھیک. تو یہ چیلنجز, سب سے بڑا چیلنج یہ ہے ہمارے پاس کہ ہم کسی طریقے سے ایک ایسا میکینزم بنائیں جس میں ہم تھوڑا سا رینیول بھی کرتے رہیں ٹیمز کا, تاکہ ایکسائٹمنٹ باقی رہے, لوگوں کے اندر موٹیویشنل جو لیول ہے وہ باقی رہے, اور یہ کہ اسکلڈ اور پیشنیٹ قسم کے ورکرز ہوں ہمارے پاس جو وار فوٹنگ پہ اس کو, کیونکہ یہ واقعہ ایک وار ہے, کیونکہ ہمارے جو بچے رسک میں ہیں تو اس کا مطلب یہ پرماننٹ ہینڈی کیپ ہوں گے. صحیح. اور ماربیڈیٹی کا وہ ریٹ ہم اس وقت آج کل کے دور میں خاص طور پہ جب ہمارے بچوں کی پرپورشن بھی پاپولیشن میں زیادہ ہے, ٹھیک ہے, اور ڈیولپمنٹ ایشوز بھی ہمارے بہت زیادہ ہیں, وی کی ناٹ افورڈ دس. بالکل ٹھیک ہے آپ نے. یہ اگر ہم اس طرح کی اگر سچویشن میں آ جائیں گے تو پھر تو بہت سارے چیلنجز اور ہمارے سامنے آ جائیں گے. مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے ڈاکٹر اعجاز, اور پھر میں جب بریک سے واپس آؤں گا تو مسعود صاحب چونکہ فوکل پرسن ہے پولیو کے اور ساتھ ساتھ آپ پیڈیاٹریشین بھی ہیں, تو اس حوالے سے تھوڑی سی ڈیزیز کے حوالے سے بھی بات کروں گا آپ سے, اور پھر یہ بھی کہ کس طرح کے ارینجمنٹ آپ نے کیے. ویورز پروگرام میں صحیح جلدی تھا موٹو اسا سگڈ رہ جو.
वेलकम बैक प्रोग्राम में व्यूअर्स ॿीहर भलीकार पंहिंजे महिमाननि जो तारुफ़ हिकु दफ़ो वरी कराए छॾियां। डॉक्टर एजाज़ कादिर पातोली, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर हैदराबाद, फोकल पर्सन एंड पेडियाट्रिशियन डॉक्टर मसूद जाफरी। डॉक्टर मसूद, आप फोकल पर्सन तो ऑफ कोर्स हैं, पोलियो के हवाले एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से भी बात होगी, आपकी टीमों की जो तश्कील है उससे भी, उस हवाले से भी बात होगी, किस तरह से आप काम करने जाएंगे उस हवाले से भी बात होगी। लेकिन मैं सबसे पहले ये चाहूँगा कि थोड़ा सा पोलियो के हवाले से मुझे बता दिए कि क्या इसका इलाज है। सबसे पहले तो डॉक्टर साहब आपके तवज्जुह से, आपके मेहरान चैनल के तवज्जुह से मैं आपका शुक्रगुजार भी हूँ कि आपने एक ऐसे मौजू को मौजूद सुखन बना दिया जो कि आवाम के एक बुनियादी मसाइल में है। क्योंकि जिस किसी भी वालिदैन का बच्चा जो है जब पोलियो का शिकार होता है तो उसकी पूरी माजूरी की जो ज़िंदगी है वो न सिर्फ बच्चे को परेशान रखती है बल्कि जो वालिदैन है वो भी उसकी ज़िंदगी के बारे में मुतफरक हो के और उनकी भी जो है रोज़मर्रा की जो मसाइल में एक इजाफा से होता है। पोलियो के बारे में आपको बताऊं, पोलियो एक वायरस है, एक ऐसा वायरस, एक ऐसी बीमारी जो कि जब जिस्म के अंदर दाखिल होती है तो हमारे दिमाग के अंदर जो हराम मगज़ है उसके अंदर कुछ जो है वो हसास की नसें और कुछ हमारे मसल्स को, पट्टों को चलाने के लिए हरकत की नसें कहलाती हैं। तो जो हमारा मोटर सिस्टम है, जो हम नसों को हरकत देने वाला सिस्टम है पट्टे, तो वो नसें जो है इस पोलियो के जरासीम का हदफ होती हैं और वो उनको बिल्कुल कम्प्लीटली ख़त्म कर देता है। एक दफ़ा अगर ये जरासीम दाखिल हो जाए हराम मगज़ में तो इसका इलाज भी मुमकिन नहीं है और बीमारी जो है वो बच्चे को जो है उम्र भर के लिए माजूर कर देती है। तो लिहाजा दुनिया भर के अंदर जो है ये एक नेशनल कॉज के तौर पे जो है इसके ख़िलाफ़ काम किया जाता है ताकि बच्चे जो है 2 कतरे अगर पी लें, क्योंकि इसका तरीक़ाकार है, क्योंकि इसका इलाज मुमकिन नहीं है। जो बच्चा फालिज का शिकार हो गया तो उसके हाथ या पाँव जो है वो कभी भी फिर चलने के काबिल नहीं रहते हैं। तो माशरे के लिए भी वो जो है एक मसले का सबब बनता है, वालिदैन के लिए बनता है। तो सिर्फ 2 कतरे पिलाएं बच्चों को वालिदैन तो उम्र के भर की माजूरी से बचा जा सकता है। यानी ये तो तय हो गया कि इसका इलाज एक दफ़ा ये अगर बीमारी जिस्म में दाखिल हो गई तो इसका इलाज कोई नहीं है जी, और इसका सिर्फ बचाव यानी ये पोलियो के 2 तहफ़्फ़ुज़ मुमकिन है और वो है पोलियो की वैक्सीन के 2 कतरे। अच्छा, मुझे ये बताइए कि हम जो EPI हमारा प्रोग्राम है वो तो हमारा चल ही रहा है, जिसमें से जो रूटीन वैक्सीनेशन होती है, ये जो हम जो डेज़ सेलिब्रेट करते हैं, सप्लीमेंट्री जो हम डेज़ सेलिब्रेट करते हैं, तो कितनी बार करना चाहिए और उसका फ़ायदा बताइए। देखिए, जो मामूल के कतरे बच्चों को हम पिलाते हैं जिसको हम रूटीन इम्यूनाइजेशन कहते हैं, उसके अलावा जो है ये इजाफी कतरे कहलाते हैं। जब हम इजाफी कतरे हम बच्चों को देते हैं तो हमारा मकसद ये होता है कि बच्चे का जो अंदरूनी दिफाई निज़ाम है उसको बढ़ाया जा सके। अब सवाल ये पैदा होता है कि अंदरूनी निज़ाम को जब हम 4 दफ़ा अगर कतरे पिला रहे हैं रूटीन के अंदर तो उससे भी बढ़ाया जा सकता है। लेकिन देखा ये गया है कि तरक्की पजीर जो मुमलिकतें हैं जैसे पाकिस्तान है हमारे पास, तो उसके अंदर जो है हमारा जो सीवरेज सिस्टम है उसके अंदर हाइजीनिक कंडीशन जो है वो ऐसी हैं कि हमारे जो इलाके हैं उसमें पानी और गटर की लाइनें साथ साथ चल रही हैं और जो लाइनें हैं वो भी पुरानी हो के टूट जाती हैं। तो लोग क्या करते हैं, उनको टायर के जो है टुकड़े से जो है बांधते हैं, जिसका नतीजा ये होता है कि जब वो पानी सक करते हैं, मशीन चलाते हैं या पानी आता है उसके अंदर, तो साथ में जो गटर का अगर बहता हुआ पानी है या ब्लॉकेज की वजह से खड़ा हुआ जो पानी होता है वो पीने की लाइन में भी चला जाता है। तो नतीजा ये होता है कि हमारी हाइजीनिक कंडीशन की वजह से हमें जो है बच्चों को 5 साल की उम्र तक जो है वो कतरे पिलाने पड़ते हैं ताकि उसका जो दिफाई निज़ाम है वो बढ़े। अब बढ़े इस तरीके से कि इसके अंदर जो साइंस है वो सिर्फ इतनी है कि हमारा जो पोलियो का जो वायरस है वो हमारे मुंह के ज़रिए दाखिल होता है। अगर जैसे जो है पखाने का अंदर जो है कोई वायरस है, गटर की लाइन में कोई वायरस है, वो पानी में या खाने में शामिल होकर आंतों में गया, अब आंत के अंदर जो है वो परवरिश पाता है। लेकिन अगर हमारे पास पोलियो के कतरे उस आंतों में मौजूद हैं तो वो उस वायरस को ब्लॉक करेंगे, ख़त्म करेंगे, जिसका नतीजा ये होगा कि वो जो हमारे जिस्म का हराम मगज़ है या जिस्म के अंदर जहाँ हमारी नसें हैं, जहाँ वो जाके मुतासिर कर सकता था, वो
نہیں کر سکے گا اور پخانے میں جو ہے وہ ایسا کا ایسے ہی یعنی بے ضرر ہو کے نکل جائے گا. تو اس سے یہ ہوگا کہ اگر وہ وائرس جو نکلا ہے بے ضرر ہے, مطلب وہ معذور, وہ خود ہی ختم ہو گیا, بلکہ وہ خود معذور ہو گیا. اگر یہ پکانے کے اندر پانی کے اندر اگر مل بھی گیا علاقے کے, تو وہ کیا ہوگا, وہ بے ضرر وائرس ہوگا, وہ ایکٹیو نہیں ہوگا, کیونکہ آپ نے پولیو کے قطرے پلائے ہیں, اس کی وجہ سے وہ وائرس ہی ختم ہو گیا. ٹھیک ہے. اچھا, اب یہ جو عام طور پہ جو سوال جو کمیونٹی میں جو بچوں کے حوالے سے لوگ کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ اس کے حوالے سے میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ کتنی بار آپ پولیو کے قطرے پلائیں گے, اور اگر پلائیں گے تو کیا یہ نقصان دہ ہے بھی یا نہیں؟ لیکن میں نے آپ کو عرض کیا کہ 5 سال تک کے جو بچے ہوتے ہیں وہ وائرس کا زیادہ ہدف ہوتے ہیں, کیونکہ ان کا دفاعی نظام کم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ یہاں پر ٹیکنیکل ایک کمیٹی ہوتی ہے, ٹیک کے نام سے, ٹیکنیکل ایڈوائزری گروپ ہے. وہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ ٹیکنیکل ایڈوائز دیکھتا ہے, وہ علاقے کی سچویشن کو دیکھتے ہوئے جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ کس جگہ جو ہے ہمیں پولیو کے ماہانہ کی بنیاد پہ, یا جو وہ تجویز کرتے ہیں اس کہ بھائی اتنے مہینے کے بعد وہاں پولیو کا جو ہے ایک کیمپین ہونا چاہیے, تاکہ بچے کے پیٹ میں یہ پولیو کی جب قطرے پہنچ جاتے ہیں تو وہ اس علاقے کے اندر جو اگر ہے خطرہ کہ پولیو وہاں ایک سبب بن سکتا ہے, آؤٹ بریک ہو سکتا ہے, یعنی بہت زیادہ پھیل سکتا ہے, تو اس کو روکنے کے لیے یہ قطرے پلائے جاتے ہیں. مجھے یہ بتائیے ڈاکٹر مسعود کہ ہم جو قطرے پولیو کی ویکسین کے جو بچوں کو پلاتے ہیں وہ تو ڈیفینیٹلی ایک چیز تو طے ہو گئی کہ وہ پولیو کی بیماری سے ان کو محفوظ رکھتے ہیں. کیا ایسا بھی ہوتا ہے کہ یہ پولیو کے قطرے اس بچے کو جو وہ لیتا ہے اس کے لیے نقصان دہ ہوں کسی حوالے سے؟ دیکھیں, ہمارے پاس جو ہے, اگر ہم لوگوں کی اس بات کو جو کہ آپ نے کوشچن کیا, بڑا بار بار سوال پوچھے جاتے ہیں, اور ہم بتانا چاہتے ہیں اس فورم کے اوپر سے آپ کے توسط سے کہ پولیو کے قطرے بے ضرر ہیں, اور ساری دنیا بھر کی لیبارٹری کے اندر اس کا چیکنگ ہو چکی ہے. پاکستان کے اندر بھی جو ہے انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ ہے چک شہزاد اسلام آباد کے اندر, جو گورنمنٹ کے طرف سے ایک ادارہ ہے, اور وہاں جو ہے WHO ایکریڈیٹڈ لیبارٹری موجود ہے, جو کہ پوری دنیا کے اندر جو ہے ورلڈ ہیلتھ یعنی آرگنائزیشن جو ہے وہ اس کو ان کی رپورٹوں کو تسلیم کرتے ہیں. اور ان رپورٹوں کے اندر یہ دیکھا جا چکا ہے کہ ہمارے پاس جو پولیو قطرے استعمال ہوتے ہیں وہ دنیا بھر کے اسٹینڈرڈ کے مطابق یہ ہیں, اور اس میں کسی بھی قسم کی نہ کوئی ایسی دوا شامل ہوتی ہے جو بچے کے لیے نقصان دہ ہو یا بچے کے اندر جو ہے کوئی بیماری پیدا کرے. لوگ اس حوالے سے تھوڑا سا یعنی کانشیس ہیں کہ یہ جو قطرے ہیں وہ کسی حوالے سے موت کا سبب بن جاتے ہیں. ایسی کوئی مت ہے؟ لیکن قطرے بذات خود جو ہے وہ اتنے محفوظ ہیں کہ پوری دنیا کے اندر سے جو ہے, اگر ہم دیکھیں 1988 کے قریب جب یہ پروگرام شروع ہوا تو اس میں 3.5 لاکھ سے بھی زیادہ کیسز جو ہے وہ نوٹ کیے گئے تھے دنیا کے 125 ممالک کے اندر. آج 2000 جو 18 گیا ہے اس کے اندر اگر آپ دیکھیں تو 22 کیس ہوئے. اب یہ اندازہ لگائیں کہ 3.5 لاکھ کیسز سے 22 کیس پہ آنا یہ بھی کامیابی ہے ان قطروں کی, جو کہ محفوظ ہی ہیں, اور دنیا بھر میں انہی قطروں کو پلا کے اور اس بیماری کو ختم کیا گیا. صرف پاکستان اور افغانستان اور نائجیریا ایسے ملک ہیں جس کے اندر جو ہے یہ بیماری ابھی بھی موجود ہے. مجھے یہ بتائیے کہ کیا اسٹریٹجی ہے یہ جو آپ ایکسٹرا ڈیز سیلیبریٹ کرتے ہیں مثلا 21 تاریخ سے, تو کس طرح سے سیلیبریٹ کریں گے؟ کیا طریقہ کار ہے اس کا بچوں کو کہ تمام بچے آپ کے پولیو سے محفوظ ہو جائیں اور تمام بچوں کو پولیو کے قطرے پلا دیے جائیں؟ جی, حیدرآباد کے اندر جو ہے ہمارے پاس 3,32,000 کا جو ہے بچوں کا 5 سال سے کم عمر کا ایک ہمارے پاس ٹارگیٹ ہوتا ہے, ہدف ہوتا ہے. اب یہ ہدف جو ہے ہمیں حاصل کرنا ہے, اس کے لیے ہم نے مختلف قسم کی ٹیمیں جو ہے وہ تشکیل ہم دیتے ہیں ڈسٹرکٹ کے اندر, جس کے اندر ایک ٹیم تو وہ ہوتی ہے جس کو ہم موبائل کہتے ہیں. یہ گھر گھر جاتی ہیں اور 5 سال سے کم عمر کے جو بچے ہوتے ہیں ان کو یہ پولیو کے قطرے پلاتی ہیں. اسی طرح سے جو ہے ایسے بچے جو اپنے والدین کے ساتھ کسی وجہ سے ہاسپٹل میں جو ہے
ان کی والدہ یا والد اپنی دوائی لینے جا رہے ہیں اور بچے بھی ان کے ساتھ ہیں، تو 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو جو ہے ہاسپٹل کے اندر جو ہے فکس سائٹ ہماری ہیں. تو اس موقع پہ میں آپ کے ٹی وی کے توسط سے تمام والدین کو کہوں گا کہ اگر آپ ہاسپٹل بھی جا رہے ہیں تو ہماری ٹیموں سے قطرے پلوا لیں. اسی طرح سے ایسے لوگ جو کہ کسی حوالے سے جو ہے سفر کے اندر ہوتے ہیں، بس اسٹاپ پہ جا رہے ہیں، ریلوے اسٹیشن پہ جاتے ہیں، یا کسی طریقے سے جو ہے مارکیٹ پلیسز پہ ہوتے ہیں، خریداری کے لیے بھی آئے ہوئے ہوتے ہیں، تو وہاں جو ہے ہماری ٹیمیں ہیں، ان سے وہ تعاون کریں اور اپنے بچوں کو جو ہے وہ پولیو کے قطرے پلائیں، اور تاکہ ان کو زندگی کے بھر کی معذوری سے بچایا جا سکے. اب جو ہمارے پاس یعنی ریفیوزلس، جو نہ پلانے والے جو ہماری کمیونٹی میں لوگ ہیں، اس حوالے سے میں بات کروں گا کہ اس کے اسباب کیا ہیں اور اس کو اوور کم کرنے کے لیے کیا اسٹریٹجی بنائی ہوئی ہے. اور اعجاز صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں تو ان سے بھی میں پوچھوں گا کہ ایڈمنسٹریٹولی چونکہ یہ کام تو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا ہے، لیکن اس کے علاوہ کون کون سے ڈپارٹمنٹ ہیں جو آپ کے ساتھ اس جو پولیو کی ویکسینیشن ہے اس میں آپ کے ساتھ ہیں. چھوٹی سی بریک کے بعد ویئرز پروگرام انڈلی سائی جلدی تھا موٹوں سسگد رہ جو. ویلکم بیک ویئرز. پروگرام مہران کلینک. اج مہران کلینک میں اساں گفتگو کیوں پیا پولیو جی जेका बीमारी है उन खां कहिड़े तरीक़े सां बची सघूं था ऐं कहिड़ा कहिड़ा मिसकंसेप्शंस आहिनि पोलियो जे वैक्सीन के हवाले से. डॉक्टर एजाज आपकी तरफ आऊँगा और सवाल आपसे ये है कि ये चूँकि हेल्थ डिपार्टमेंट का काम है ये जो भी बीमारियां हैं उसको इरेडिकेट करना, लेकिन साथ साथ एडमिनिस्ट्रेटिवली मुझे ये पूछना चाहूँगा कि जो डिपार्टमेंट्स आपके साथ इस काम में शरीक हैं उनकी कंट्रीब्यूशन भी बता दीजिएगा और किन किन डिपार्टमेंट्स को आपने साथ लिया हुआ है इस कैंपेन में. अच्छा, ये इसमें एक चीज़ तो मैं आपको यहाँ तस्दीक करूँ कि हेल्थ जो है मॉडर्न पैराडाइम जो है और एविडेंसेस के बाद अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स का जो एरा है उसमें हेल्थ इज़ रिगार्डेड एज अ मल्टी सेक्टोरल एंड मल्टी फैक्टोरियल डोमेन. चलो ठीक है. आई मीन सिर्फ ये फिर ये होता है कि एक चीज़ दूसरे को लीड करती है, दूसरी तीसरी को लीड करती है. तो इस हवाले से जो इस वक्त हम यहाँ जो पोलियो में ऑलरेडी काम कर रहे हैं उसमें मल्टी सेक्टोरल लेवल पे काम कर रहे हैं. इसमें ख़ास तौर पे डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट का बड़ा इफेक्टिव रोल है, जो लोकल लेवल पे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जहाँ भी पोलियो कैंपेन्स दे आर इन इट, दे हैव थ्रू आई मीन बाकायदा वो फुली इन्वॉल्व है उसके अंदर. ठीक. फिर उसके अलावा जो हमारे टेक्निकल पार्टनर्स हैं जिसमें WHO है, यूनिसेफ है, दीगर NGOs हैं, और जो एक जो डिपार्टमेंट जिसको मैं अक्सर चाहता हूँ कि वो भी इस लूप में आए लेकिन वो अक्सर मिसिंग होता है, मैंने रेकमेंड भी किया था रिसेंट एक मीटिंग में कि पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग आए, क्योंकि देखें फेवरेज और सप्लाई का जो मेन बेसिकली डिज़ाइन सिस्टम है वो पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग का काम है. ये अभी तक लूप से थोड़ा सा रही है बाहर, लेकिन चूँकि दीगर इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट्स हमारे साथ होते हैं लूप में, और उसके अलावा पब्लिक कम्युनिटी के लोग होते हैं. आज भी एक प्रोग्राम हुआ जिसमें जो नाजिम थे और जो MNAs थे, मेंबरान नेशनल असम्बली थे, सूबाई असम्बली के, तो उन लोगों ने बहुत ज़्यादा कोऑपरेट किया. दे अकम्पनीड आवर टीम्स, और फिर वो गए पब्लिक के अंदर, उन्होंने जो मैसेज हमने डिलीवर किया उसी मैसेज को उन्होंने उनकी कॉन्टेक्स्ट में डिलीवर किया. और आई मीन ये समझ लें कि इस वक्त ये पोलियो जो अगर स्पेसिफिकली अगर हम पोलियो की हवाले से आते हैं तो इट्स नेशनल इमरजेंसी. ठीक. और उसको हमने वॉर फुटिंग पे एड्रेस करना है. कहीं भी हमने सस्ता के बैठना नहीं है. पहाड़ी पे से जो है ना वो तीर अंदाज जो है ना छोड़ने नहीं जगह है अपनी, उसको हमने एड्रेस करना है. तो माशाल्लाह इस वक्त तक जो मेरा जो इस वक्त जो भी एक्सपीरियंस है उस हवाले से पोलियो के हवाले से, तो उसमें मैंने देखा कि सारे ही डिपार्टमेंट इंक्लूडिंग एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट्स एंड टेक्निकल कंपोनेंट जो है कम्युनिटी के लोग हैं. मेरी ये पॉलिसी मेरा ये वैसे हर हेल्थ इशू के हवाले से ये है मेरी पॉलिसी कि हम कम्युनिटी को इंगेज करें ताकि कम्युनिटी ओनरशिप डेवलप हो. तो वो भी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हमें. और लेट्स होप गुड इंशाल्लाह हम ये तमाम जो पोलियो समेत तमाम अमराज को
افیکٹولی ایڈریس کریں گے اور ان کا ڈیزیز برڈن کم سے کم کریں گے. بہت یعنی ڈٹرمنڈ ہیں آپ اس حوالے سے کہ آپ کمیونٹی کو انوالو کریں اور اونرشپ لے لے وہ کمیونٹی, تبھی جا کے ہم اپنا سکسیسفل ریٹ جو ہے نا وہ اچیو کر سکتے ہیں. ڈاکٹر مسعود, یہ جو پولیو کی کیمپین میں خاص طور پہ ہمارے پاس ریفیوزلس جو نہ پلانے والے بچے ہیں, ان کی آلموسٹ مجھے بتائیے کہ تعداد کتنی ہے ہمارے پاس خاص طور پہ حیدرآباد میں, اور اس کی وجوہات کیا ہیں؟ دیکھیں, اگر ہم بات کرتے ہیں جب کسی بھی فورم پہ ہمارے ایسے والدین ہیں کچھ جن کی تعداد زیادہ نہیں ہے, 2500 اور 3000 کے تعداد کے اندر جو ہے یہ لوگ ہوتے ہیں, بچے ہمارے پاس رہ جاتے ہیں. ٹھیک. اور یہ جو وہ تعداد ہے جو کہ ہائی رسک میں چلے جاتے ہیں. اگر ان بچوں کو پولیو قطرے نہیں پلائے جائیں گے تو آپ جو کیسز پاکستان میں ہو رہے ہیں, تو جب ان کی ہم ہسٹری لیتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ والدین نے ان بچوں کو جن میں پولیو ہوا ہے انہوں نے کبھی بھی ان کو زندگی میں پولیو کے قطرے نہیں پلائے ہوئے. ٹھیک. تو میں اس فورم سے بیٹھ کے آپ کے چینل کے توسط سے میں تمام ایسے والدین سے جو کہ نہیں پلاتے ہیں قطرے, جیسے ان کے مس کنسیپشن یعنی ان کے ایک بس ایک خیالات ہوتے ہیں, سنے سنائے باتوں پہ وہ یقین کر لیتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ ہمارے مذہب کے اندر جو ہے جائز نہیں ہے. تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہمارے پاس تمام پاکستان کے جید علماء کرام کے فتویٰ ہمارے پاس موجود ہیں, جو کہ ہم لوگوں کو بتاتے بھی ہیں, ان کو دکھاتے بھی ہیں کہ یہ ان کے سگنیچر کے ساتھ ہیں. اور تمام علماء کا متفقہ فیصلہ ہے کہ پولیو کے قطرے وہ حلال ہیں اور جائز ہیں. اور میں تو یہ تک کہوں گا کہ دیکھیں, جس نے ایک جان بچائی قرآن شریف کے مطابق, کسی نے اگر ایک زندگی کسی کی بچائے گویا اس نے پوری انسانیت کو بچایا. سبحان اللہ. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس وقت جس اسٹیج پہ کھڑے ہیں اس وقت پوری دنیا ہماری طرف دیکھ رہی ہے, لوگ دیکھ رہے ہیں, لوگ اس کوششوں میں ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اس بیماری کے نکل آئے. کیونکہ اگر ہم نے ابھی بھی, جیسے کہ سر نے کہا کہ ہمیں جو ہے جنگی بنیادوں پہ کام کرنا پڑے گا, تو اگر ہم دیکھیں تو حیدرآباد ڈویژن کے اندر جو ہے ہمارے پاس جو ہے سب سے زیادہ تعداد جو ہے وہ حیدرآباد ڈسٹرکٹ کے اندر ہوتی ہے. ہم بارہا جو ہے ڈی سی صاحب, اے سی صاحبان, مختار کار, ہم لوگ جاتے ہیں فیلڈ کے اندر جاتے ہیں, چونکہ ہمارے پاس کوئی ایسا کوئی قانون نہیں ہے کہ جس کے تحت ان کو والدین کو مجبور کیا جا سکے. ہم اویئرنیس سیشن کرتے ہیں. اگر ہم دیکھیں 2018 کے اندر اگر ہم اپنا NID مارچ کا اندازہ لگائیں تو اس میں ہمارے پاس ریکارڈڈ ریفیوزل جو تھے وہ 11,000 سے شروع ہوئے تھے. اب میں آپ کو بتا رہا ہوں جیسے 2 سے 2,500 کے درمیان میں ہمارے ریفیوزل رہ جاتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے محنت کی ہے. ہماری ڈسٹرکٹ انتظامیہ خاص طور پہ DC صاحب, کمشنر صاحب اویئرنیس کرتے ہیں. میں میڈیا کا آپ کا خاص طور پہ شکر گزار ہوں. آپ لوگ ہر فورم کے اوپر جو ہے وہ ڈسکشن کرتے ہیں, اخبارات جو ہے وہ ایک میڈیا کا حصہ ہے. تو جو بھی اگر یہ مخالفت میں بیانات آتے ہیں تو آپ ان کے ان کو عوام کو آگاہی کرواتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ہے ہمارے والدین جو ہے, جیسا کہ ہم نے ابھی ایک آگاہی کا پروگرام کیا, نیشنل EOC ہے, نیشنل ایمرجنسی جو ہمارا آپریٹنگ سیل ہے اسلام آباد سے, وہاں سے انسٹرکشن تھی کہ آپ جو ہے لوکل لوگوں کو انوالو کریں. تو DHO صاحب نے جو ہے لوکل جو ہمارے MNA ہیں لطیف آباد کے اندر ان کو بلایا. اسی طرح سے ADC 1 صاحب آئے, اور وہاں کے جو لوکل جو تھے UC چیئرمین صاحب, کونسلر, اور ان لوگوں کو اس میں مدعو کیا گیا جو کہ والدین انکاری تھے. اور باقاعدہ وہاں 100 سے بھی زیادہ میں سمجھتا ہوں لوگ جمع ہو گئے تھے. اور وہ سارے کے سارے جو لوکلز وہ جو باتیں کر رہے تھے اس کا جو ہے تمام لوگوں نے جو ہے جواب دیے. میں نے بھی ان کے جو ٹیکنیکل حوالے سے ان کے خیالات تھے کہ بھی ہمارے بچوں کو پلائے گئے اور اس کے بعد جو ہے کچھ ہو گیا, تو وہ جو ہے میں ابھی بھی آپ کو بتاؤں گا کہ کسی بھی بچے کو پولیو کے قطرے پلائے جاتے ہیں تو اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا سوائے ان بچوں کو جو کہ کسی بیماری میں مبتلا ہوں. جیسے جو ہے ان کا جسمانی نظام اتنا کم ہو کہ اگر ہم ان کو وہ قطرے پلائیں گے تو وہ ان کو کوئی نقصان دہ شامل ہوتا ہے. لیکن وہ بہت ہی نہ ہونے کے برابر وہ بچے ہوتے ہیں, لیکن جن کو میڈیکلی اگر منع کیا جائے تو وہ تو چلو ممکن ہے. لیکن جو خدشات ہیں, جیسے اگر کوئی کہتا ہے کہ جی
भांज पंच का लोग बागों का बाज दवा ख्याल होता है। बहुत से लोग कहते हैं इसमें फैमिली प्लानिंग मिली हुई है कोई। तो मैं तो इस फोरम पे ये कहूँगा कि हम तो छोटे से अब रिटायरमेंट की एज को 60 ईयर्स को पहुँच गए। तो हमारे इलाके के मैं देखता हूँ जो बच्चे थे वो भी एक कतरे पी के जो है ना सिर्फ 4-4, 5-5, 6-6 बच्चों के वालिदैन हो गए। तो ये तो इस बात का एक प्रैक्टिकल सबूत है कि ये कतरे जो है वो ऐसे कोई बात नहीं है। यानी कम्युनिटी से जो रेस्पॉन्स आता है इस हवाले से उन सब की ये नफी करता है जनाब, यानी ये मैं वैक्सीन बात जो है अगर- उसकी सारी नफी करती है। अच्छा, मुझे प्रोग्राम वाइंड अप करना है। मैं एक डीएचओ साहब, एजाज साहब, आपसे एक छोटा सा मैसेज, कुछ 30 सेकंड्स का फाइनली, चूंकि आप कैंपेन में जा रहे हैं 21 से, तो इस हवाले से एक छोटा सा मैसेज जो व्यूअर्स के लिए भी हो, हमारे लिए भी हो। बात यह है कि सबसे बड़ी अहम पब्लिक हेल्थ पॉलिसी जो है हमें हदीस शरीफ में मिलती है कि सफाई निस्फ ईमान है। बिल्कुल ठीक। और मेरा ये मैसेज है कि एक तो चीज़ ये कि अपनी हाइजीन, हमें हाथ धोने में या साफ रहने में कोई ज़्यादा हमें कोई एक्सपेंडिचर नहीं करना पड़ता। सिर्फ ये है कि हम एहतियात करें, सफाई रखें, ताकि वो ट्रांसमिशन चेन जो है ब्रेक हो तमाम बीमारियों की। बहुत शुक्रिया। एक 10 सेकंड का मैसेज आप भी जाते जाते। डॉक्टर फारूक, मैं आपके हवाले से जो चैनल है तवज्जो से लोगों से यही कहूँगा कि हमारे बच्चे जो है उनका हक है हम पे कि उनको 2 कतरे पिलाए जाएं और उनको माजूरी से बचाया जाए। बहुत शुक्रिया डॉक्टर एजाज कादिर पाटली साहब, डीएचओ हैदराबाद, डॉक्टर मसूद जाफरी साहब, फोकल पर्सन एंड पीडियाट्रिशियन, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे प्रोग्राम में आए। व्यूअर्स, प्रोग्राम जी पुजाणी का पहिरीं गुज़ारिश सिर्फ़ु इहा करणी आहे त हिन महीने जी 21 तारीख़ यानी मंडे या सूमर वारे ॾींहं खां 24 तारीख़ ताईं हीअ जेका कैंपेन आहे उहा स्टार्ट थींदी पूरे पाकिस्तान में, जंहिंमें पाकिस्तान जे उन्हनि सभिनी ॿारनि खे जिन जी उमिरि पैदाइश खां वठी 5 सालनि ताईं जी आहे, उन्हनि सभिनी खे पोलियो जा 2 कतरा पीआरिया वेंदा। हिन प्लेटफॉर्म तां तव्हांखे गुज़ारिश सिर्फ़ु इहा आहे त इहे टीमूं जॾहिं तव्हांजे घरनि ताईं पहुचनि 21 तारीख़ खां 24 तारीख़ ताईं, त महिरबानी करे पंहिंजनि सभिनी इन्हनि ॿारनि खे जिन जी उमिरि पैदाइश खां वठी 5 सालनि ताईं जी आहे, उन्हनि खे पोलियो जा 2 कतरा ज़रूरु पीआरिजो ऐं उन्हनि खे पोलियो जी बीमारी खां महफ़ूज़ रखिजो। प्रोग्राम मां डॉक्टर फारूक टालपुर खे इजाज़त। अल्लाह वाही।